अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड में मौज़फ़ फ़ख़र में खुश आमदीद। इमरान खान की हुकूमत आरटीएस बंद करके बनी और नैब और आईएसआई के ज़रिए चली। इलेक्शन में धांधली और इमरान सरकार की तश्कील में ताकतवरों का किरदार बेनकाब हो गया। नवाज शरीफ साहब के हक़ में एक और गवाही सामने आ गई, यानी नवाज शरीफ साहब का जो मौक़िफ़ था कि 2018 का इलेक्शन चढ़ाया गया, उसके हक़ में एक और गवाही सामने आई। और ये गवाही भी इमरान खान साहब के कैंप में से आई, यानी वो शख्सियत जो एक वक्त में इमरान खान साहब के जो जहांगीर तरीन साहब के जेट के अंदर उनके साथ बैठकर जो है पॉलिटिक्स के अंदर अपना रोल प्ले कर रहे थे, और उस शख्सियत की तरफ से इस बारे में अहम तरीन इंकशाफात करना इस बात का सबूत है कि अब नवाज शरीफ साहब का जो जहाज़ है उसके पेंदे के अंदर बहुत बड़े बड़े सुराख होना शुरू हो गए हैं, क्योंकि इस शख्सियत ने अपने जो इंकशाफात हैं उसके अंदर बहुत सारी चीज़ों को ना सिर्फ रिवील किया बल्कि ये बताया कि इमरान खान साहब के पास जो पैसे आ रहे हैं वो कहाँ से आ रहे हैं, कौन दे रहा है, किस तरीके से इकट्ठे किए गए, आरटीएस कैसे बैठा, आरटीएस बिठाने के लिए जो आरटीएस को चलाने के लिए जो पासवर्ड था उस पासवर्ड को कैसे हासिल किया गया, और फिर उस पासवर्ड को इस्तेमाल करके आरटीएस को कैसे बिठाया गया। और इमरान खान साहब के जो घर के भेदी हैं उन्होंने ही इमरान खान साहब के लिए लंका ढा दी। मेरा इशारा है जनाब मोहसिन बेग साहब की तरफ, जो इस्लामाबाद और पाकिस्तान में एक मारूफ शख्सियत हैं, मारूफ जर्नलिस्ट हैं, और इसके साथ साथ उनको इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीबी साथी के तौर पर या अलाई के तौर पर या उनके साथ रवाबत इस्टेब्लिशमेंट के साथ इतने बहुत ज़्यादा हैं कि वो किंग मेकर्स के अंदर उनका शुमार किया जाता है। अनडाउटली ही इज़ अ किंग मेकर। खुशकिस्मती ये है मेरी भी कि मेरी भी उनके साथ याद अल्लाह है, बहुत मोहब्बत करते हैं, बहुत उनके साथ एहतराम का रिश्ता है। और मोहसिन बेग साहब ने ये जो इंकशाफात किए हैं, यकीनी तौर पर अब इन इंकशाफात की रोशनी में जज अरशद मलिक का जो वीडियो है, उसके बाद राना शमीम साहब का जो एफिडेविट है, और उसके बाद जो साकिब निसार साहब की ऑडियो है, ये तमाम चीज़ें अगर मिलती हैं तो इसका मतलब ये है कि वाक़तन जो पाकिस्तान के अंदर इंतखाबी निज़ाम के ऊपर जो ट्रांसपेरेंसी है उसके ऊपर बहुत बड़े सवालात उठते हैं। मोहसिन बेग साहब ने एक इंटरव्यू दिया और वो इंटरव्यू इस वक्त सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड पे है, जिसका हैशटैग है हैशटैग मोहसिन बेग जो है एक्सपोज्ड इमरान खान आई के, और तकरीबन कोई 40-45 हज़ार के करीब अब तक इसके ऊपर ट्वीट्स हो चुके हैं। सलीम साफ़ी साहब के साथ उन्होंने उनके यूट्यूब चैनल के लिए उन्होंने एक इंटरव्यू दिया, और इस इंटरव्यू के अंदर उन्होंने बहुत सारे इंकशाफात किए। सीधा बातें मैं आपको उस हवाले से बताऊंगा, और ख़ास तौर पर जो आरटीएस है इसके हवाले से अभी मैं आपको बताऊंगा कि आरटीएस का मामला कहां तक पहुंचा और कैसे हुआ, और उसके नतीजे में ये जो इमरान खान साहब की जो एक बहुत थिन मेजॉरिटी है ये उनको मिली, क्योंकि अगर आरटीएस ना बैठता तो इसका मतलब ये था कि इमरान खान साहब को जो एक थिन मेजॉरिटी, बहुत मामूली मेजॉरिटी मिली, वो मेजॉरिटी भी ना मिलती। मोहसिन बेग साहब ये फरमाते हैं कि जनाब इमरान खान के लिए 2 दर्जन से ज़ायद लोगों को मुख्तलिफ पार्टियों से तोड़ा, और इसके अंदर मोहसिन बेग साहब इस बात का इंकशाफ करते हैं कि उन्होंने बहुत सारे लोगों को इमरान खान की इस बात पर कायल किया कि वो इमरान खान के साथ शामिल हों, क्योंकि ये वो तमाम इलेक्टेबल्स हैं जिनके अपने हलके हैं और इनके लिए पार्टीज़ इतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती, और उनको इस बात पर कायल किया कि जनाब अगर आपने पाकिस्तान के अंदर साफ चली शफाफ चली हुकूमत चाहते हैं, अगर आप ये चाहते हैं कि यहाँ पर जो माजी के अंदर 2 पार्टी सिस्टम है उसको ब्रेक किया जाए और एक नई और साफ और शफाफ की आदत सामने लाई जाए, तो फिर उसके लिए ये जो थर्ड ऑप्शन है इसके ऊपर आपको ज़रा फोकस करना पड़ेगा। और मोहसिन बेग साहब ने इस बात का भी इंकशाफ किया कि इस वक्त जो हमारे गवर्नर पंजाब हैं चौधरी सरवर साहब, वो ये कहते हैं कि मैंने ही चौधरी सरवर साहब को कायल किया था कि वो पीटीआई के अंदर शामिल हों, बल्कि मैंने ही उनकी मुलाकात भी करवाई थी इमरान खान साहब के साथ। और जब इलेक्शंस का टाइम था तो इमरान खान साहब चाहते थे कि वो नए चेहरे लेके आएँ सामने, तो मोहसिन बेग साहब ने कहा कि मैंने उनको ये कहा कि जनाब ये कोई आप फिल्म नहीं बना रहे जिसके अंदर नए चेहरे आएंगे और चल जाएंगे, ये पॉलिटिक्स है, और इस पॉलिटिक्स के अंदर इलेक्टेबल्स का एक रोल है, उन इलेक्टेबल्स को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और फिर इमरान खान साहब ने को ये बात समझ में आई, और फिर मैं उनका ये कहना है मोहसिन बेग साहब का कि मैं 24 से ज़ायद अरकान असम्बली को इस बात पर कायल किया कि वो अपनी जमातों को छोड़ें और वो पीटीआई में शामिल हों। तो
اس پر بات میرا خیال ہے یہ بھی بنتی ہے محسن بیگ صاحب، جتنا ان کا انفلوئنس ہے، تو یہ جو 24 لوگ آئے تھے یہ 24 لوگ واپس بھی جا سکتے ہیں، تو بڑا امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ پھر انہوں نے انکشاف کیا، کیونکہ پارٹی ہے، ایک جماعت ہے، اس جماعت کو اپنی پالیٹکس کرنے کے لیے پیسے چاہیے، کیونکہ اگر آپ دھرنا دے رہے ہیں، اگر آپ جلسے جلوس مظاہرے کر رہے ہیں، اور عمران خان صاحب نے میسو یہ سارا کام کیا، 126 دن کا ڈی چوک میں دھرنا دیا، اس کے ساتھ ساتھ ملک گیر جلسے کیے، ریلیاں کی، لانگ مارچ کیے، تو اس کے لیے پیسے تو چاہیے، پیسوں کے بغیر تو یہ کام نہیں ہو سکتا۔ تو محسن بیگ صاحب نے اس بات کا بھی انکشاف کیا کہ انہوں نے مختلف لوگوں سے چندہ اکٹھا کر کے دیا عمران خان صاحب کو، اور اس کی مالیت 1 ارب روپے سے زائد ہے، یعنی 1 ارب روپے سے زائد کی فنڈنگ کرائی گئی عمران خان صاحب کو، تاکہ وہ پالیٹکس کے اندر اپنی جماعت کی جگہ بنا سکیں اور لوگوں کو انفلوئنس کرنے کے لیے سوشل میڈیا پر، نیشنل میڈیا پر، پرنٹ میڈیا پر مکمل طور پر انفلوئنس کر سکیں اپنے اس پیسے کی زور پر جو ان کے لیے فنڈنگ کے طور پر استعمال کیے گئے۔ اب خالی پالیٹکس کے اندر یہ جلسے جلوس اور پیسے میٹر نہیں کرتے، پاکستان کی پالیٹکس کے اندر اسٹیبلشمنٹ بھی بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے، کیونکہ پاکستان کی سیاست کے اندر جو اسٹیبلشمنٹ کی نرسری کے اندر جاتا ہے، وہ جو گملے کے اندر اگتے ہیں پودے، وہی سننے میں آیا یہی، اور دیکھنے میں بھی یہ آیا کہ وہی تناور درخت بنتے ہیں۔ اور محسن بیگ صاحب نے اس بات کا بھی انکشاف کیا کہ انہوں نے عمران خان کے اسٹیبلشمنٹ کی مختلف امپورٹنٹ شخصیات کے ساتھ نہ صرف ملاقات کرائی، بلکہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے اندر جو ان کے ذہن کے اندر ایک بات موجود تھی کہ عمران خان جو ہے اڑیل ہے، عمران خان بات نہیں سنتا، عمران خان بات نہیں مانتا، اڑ جاتا ہے، اپنے فیصلے لے لیتا ہے، پیچھے نہیں ہٹتا، تو یہ تمام جو موضوعات جو لوگوں کے ذہن میں عمران خان صاحب کے حوالے سے جو شکوک و شبہات تھے، محسن بیگ صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے وہ تمام شکوک و شبہات لوگوں کے ذہن سے نہ صرف رفع کرائے، بلکہ ایک ایسے مقام پر لے آئے جہاں پر اسٹیبلشمنٹ کے لیے عمران خان صاحب قابل قبول ہو گئے۔ اور پھر عمران خان صاحب اس حد تک قابل قبول ہوئے کہ عمران خان صاحب کو نہ صرف حکومت بھی ملی، بلکہ حکومت کو چلانے کے لیے سپورٹ بھی ملی، اور ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب نے وہ سپورٹ مکمل طور پر ایکسٹینڈ کی عمران خان صاحب کو، کیونکہ عمران خان صاحب، محسن بیگ صاحب کے بقول، عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے وہ 2 پلرز آف سٹیٹ کے اوپر چل رہی، یعنی ایک نیب اور دوسری ISI چیف، اور ان دونوں کے بل کے اوپر عمران خان صاحب نے حکومت کی۔ پہلے بیگ صاحب یہ فرماتے ہیں کہ شروع کے اندر جو نیب ہے انہوں نے عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی اتنا زیادہ تعاون نہیں کیا، بلکہ خود PTI کے جب کچھ اسکینڈلز آئے تو انہوں نے اس کے اوپر نوٹس بھی دیا، لیکن پھر چیئرمین نیب کی ایک آ جاتی ہے ویڈیو سامنے، اور اس ویڈیو کی وجہ سے چیئرمین نیب جو ہے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب، وہ عمران خان صاحب کے قابو میں آ جاتے ہیں۔ پھر جب قابو میں آ جاتے ہیں تو پھر احتساب کے نام پر انتقام کا ایک گھناؤنا کھیل کھیلا جاتا ہے، اور جب وہ کھیل شروع ہو جاتا ہے تو پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ والا کام شروع ہو جاتا ہے تو پھر یہ پیچھے ہٹتا نہیں ہے اور آگے ہی بڑھتا چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف جب یہ معاملہ آ جاتا ہے ان کا ISI اور نیب کے حوالے سے، تو سینئر صحافی ہیں محسن بیگ صاحب، وہ یہ فرماتے ہیں کہ جو ISI چیف ہیں وہ تو برملا اس بات کا اظہار بھی کرتے رہے کہ وہ سب لوگوں کے سامنے یہی کہتے تھے کہ اس کو میں نے بنایا، اور عمران خان کے بارے میں بھی یہی کہتے تھے، تبھی اپوزیشن نے ان کو سلیکٹڈ کہا تھا، کیونکہ سب کاموں کا کریڈٹ تو وہ یعنی سابق ISI چیف لے رہے تھے، تو جب کریڈٹ آپ کو جائے گا تو پھر نقصان بھی آپ ہی کو برداشت کرنا پڑے گا۔ ایک صاحب تو چلے گئے، یعنی جو DG ISI تھے وہ تو چلے گئے، چیئرمین نیب رہ گئے ہیں، تو کافی حد تک بھائی صاحب نیچے آ گئے ہیں، اور اگر اپوزیشن کوئی موو کرتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ اگر غیر جانبدار رہے گی تو نتیجہ سب کے سامنے ہوگا۔ یعنی جو بیگ صاحب ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا اب نیوٹرل ہونا، اس کی 2 وجوہات ہیں کہ وہ جو 2 سپورٹنگ ایلیمنٹس تھے گورنمنٹ کے، ایک فارمر DG ISI اور اس وقت کے کرنٹ جو چیئرمین نیب ہیں وہ ہیں، ایک چلے گئے ہیں، ایک کی مدت ختم ہو چکی ہے اور وہ آرڈیننس کے سر کے اوپر موجود ہیں، اور جیسے ہی وہ والا ان کے سر سے وہ چادر ہٹے گی تو وہ بھی فارغ ہو جائیں گے۔ اب معاملہ آتا ہے جناب الیکشنز کا۔
2018 के इलेक्शंस और आरटीएस की बंदिश। और यही वो एक ट्रिक है जिस ट्रिक ने इमरान खान साहब को इक़्तिदार के ईवानों तक पहुंचा दिया। बेग साहब इस बारे में इंकशाफ ये करते हैं कि एक ब्रीफिंग होती है आरटीएस के लिए, और उस ब्रीफिंग के अंदर जो रिज़ल्ट ट्रांसफ़र सिस्टम है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तमाम स्टेक होल्डर्स को बुलाती है और उस आरटीएस यानी कि रिज़ल्ट ट्रांसफ़र सिस्टम के ऊपर एक ब्रीफिंग देती है। और उस ब्रीफिंग के अंदर आरटीएस कैसे काम करेगा, आरटीएस के ज़रिए रिज़ल्ट्स किस तरीके से सेंट्रल कंट्रोल रूम में आएंगे और फिर सेंट्रल कंट्रोल रूम किस तरीके से उन रिज़ल्ट्स को कंपाइल करेगा, इसके हवाले से तमाम तफसीलात उस इजलास में दी जाती हैं। और उसी इजलास के अंदर पासवर्ड भी उस आरटीएस का बताया जाता है, लेकिन किसी को वो आरटीएस लिखने की इजाज़त नहीं होती कि वो पासवर्ड कौन लिखे। लेकिन वहाँ पर मौजूद चंद शख्सियात ने उस पासवर्ड को ज़ुबानी याद कर लिया और फिर उसी पासवर्ड को इस्तेमाल करके अचानक आरटीएस को बंद कर दिया। क्योंकि अगर आपके पास लॉगिन है और लॉगिन के साथ आपके पास पासवर्ड है तो आप किसी भी सिस्टम के ज़रिए उस नेटवर्क के अंदर लॉगिन कर जाते हैं, छलांग लगा लेते हैं। और जैसे ही आप लॉगिन होंगे तो उसकी तमाम सर्विसेज आपके पास ओपन हो जाएंगी और उन सर्विसेज को आप किसी भी वक्त टर्मिनेट कर सकते हैं। और इसके बारे में अब ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि किस ने वो पासवर्ड को याद किया और क्यों उस पासवर्ड को इस्तेमाल किया और रिज़ल्ट्स को बिठाया गया। बेग साहब का ये कहना था कि जिन लोगों ने इसको बंद किया उससे यकीनी तौर पर इमरान खान साहब को फ़ायदा तो ज़रूर हुआ, क्योंकि वो टाइम एक ऐसा क्रिटिकल टाइम था जब रिज़ल्ट्स आ रहे थे, रिज़ल्ट्स कंपाइल हो रहे थे और आगे बढ़ना था। लेकिन एकदम पूरा सिस्टम जब चोक कर गया तो फिर उसके नतीजे में कुछ नकब लगी है, कुछ कार्रवाई डली है। लेकिन उन्होंने इस बात का भी एतराफ़ किया बेग साहब ने कि इमरान खान को हकीकतन वोट भी पड़े हैं, लेकिन जितनी बड़ी फतह उनको मिली वो इतनी बड़ी नहीं हो सकती थी। अगर पासवर्ड ना होता तो बात आगे बढ़ सकती। इसी तरह एक और इंकशाफ किया बेग साहब ने, और वो इंकशाफ भी अपने अंदर एक बड़ी सिग्निफिकेंस रखता है, और वो इंकशाफ है पीपल्स पार्टी के हवाले से। अब बेग साहब को चूँकि मैं भी ज़ाती तौर पर जानता हूँ, बेग साहब के तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की लीडरशिप के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, अनडाउटेडली, इसके अंदर किसी को कोई शक नहीं है। बेग साहब ये फरमाते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब, और चूँकि वो एक ही स्ट्रीट में रहते हैं तो उनका ये कहना था कि मेरी जरदारी साहब के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। और जब ये मामला हुआ जरदारी साहब के हवाले से, ये इलेक्शंस का मामला चला, तो उन्होंने कहा कि जरदारी साहब ने एक दिन मुझसे शिकवा किया कि यार दोस्त आप हमारे हैं लेकिन आप सपोर्ट कर रहे हैं इमरान खान की। तो बेग साहब ये कहते हैं कि मैंने उनको ये बात समझाई, मैंने उनको ये बात कही कि जनाब नवाज शरीफ का मुकाबला इस वक्त अगर कोई कर सकता है तो वो इमरान खान है, क्योंकि इमरान खान के ऊपर इस वक्त कोई चार्ज नहीं है, किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम नहीं है और हुकूमत के अंदर वो कभी आया ही नहीं। लिहाजा वो आसानी से ही इज़ अ परफेक्ट प्रोडक्ट जिसको हम सेल कर सकते हैं, और इस वजह से मैं उसकी सपोर्ट कर रहा हूं। और अगर वो मेरा ये मामला कामयाब हो जाता है तो फिर यकीनी तौर पर आगे का कोई रास्ता निकल सकता है। यानी जो पीपल्स पार्टी के हवाले से जो उनका ये कहना है कि शायद उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब को भी इस बात पर कायल किया कि वो स्पेस दें इमरान खान साहब को। और ये जो बात है यकीनी तौर पर ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात है, क्योंकि अगर स्पेस उस वक़्त पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर ख़ास तौर पर एक अग्रेसिव स्ट्रेटजी के साथ इलेक्शन लड़ती तो कुछ उसको रिज़ल्ट हासिल हो सकते थे। लेकिन अगर आसिफ अली जरदारी साहब ने भी उसी लाइन पर सोचा जिसका इशारा बेग साहब कर रहे हैं कि इमरान खान को मौका दिया जाए नवाज शरीफ के साथ लड़ने का, तगड़ा पहलवान ही तगड़े पहलवान नूं ढा सकता है, मैं तो माड़ा बनना, अगर उन्होंने अपने आप को माड़ा तस्लीम कर लिया तो फिर यहाँ पर आकर तो फिर पीपल्स पार्टी के लिए वो तमाम चीज़ें मुश्किल सूरत हाल डेवलप हो जाएंगी। 2014 का जहाँ तक धरना है वो तो यकीनी तौर पर अब इसके बारे में किसी को कोई दो राय नहीं है कि उसके अंदर एजेंसीज़ का रोल रहा है
اور وہ اب موجود ہے۔ اس انٹرویو کے بعد میری خود بیگ صاحب سے بات ہوئی اور میں نے اس حوالے سے ان سے پوچھا اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ تمام باتیں ہیں بالکل ایسے ہی ہیں، اور کچھ فردر ان کے ساتھ اور بھی ڈسکشن ہوئی، خاص طور پر ایک اور معاملے پر۔ آپ کو یاد ہے کہ 3-4 دن پہلے میں نے ایک ویلاگ کیا تھا کہ مارچ کے اندر عمران خان صاحب ایک نئی تقرری کرنے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے بھی میری بیگ صاحب سے بات ہوئی۔ میں نے بیگ صاحب سے پوچھا کہ بیگ صاحب کیا یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب مارچ میں ایک تقرری کا کوئی فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، تو بیگ صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب اگر ایسا کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو یہ یقینی طور پر اس پورے نظام کے اوپر ایک بہت بڑا حملہ تصور کیا جائے گا، کیونکہ ٹریڈیشنلی کسی بھی پوسٹنگ پر اور خاص طور پر ایک اہم ترین ادارے کے سربراہ کی تقرری عمومی طور پر 6-7 مہینے پہلے نہیں کی جاتی، وہ کی جاتی ہے لیکن کوئی 3-4 ماہ پہلے اس کی تقرری کا کوئی فیصلہ کر لیا جاتا ہے۔ لیکن اگر وہ مارچ میں یہ تقرری کرنے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ اس وقت اس ادارے کے سربراہ کو ہٹائیں گے اور ہٹانے کے بعد ایک نئے سربراہ کو اپوائنٹ کریں گے، اور اس وقت ان حالات کے اندر جہاں پر عمران خان صاحب کے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جہاز کے پیندے کے اندر بڑے بڑے سوراخ ہو چکے ہیں اور وہاں سے اب پانی اندر گھس رہا ہے، تو ایسی صورتحال میں عمران خان صاحب کے لیے یہ فیصلہ کرنا بڑا ہی مشکل ہوگا، اور اگر انہوں نے یہ والا فیصلہ کیا تو پھر اس کے کانسیکوینسز ہوں گے، اور یہ کانسیکوینسز بالکل ویسے ہی ہوں گے جیسے اکتوبر کے اندر 99 میں ہوئے تھے اس کے کانسیکوینسز۔ اور عمران خان صاحب اگر پورے نظام کو لپیٹنا چاہیں گے تو پھر ان کے لیے پاکستان کی سیاست کے اندر کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی۔ اب یہ جو تمام انکشافات آئے ہیں سامنے، اب ان تمام انکشافات کو اگر ہم جج ارشد ملک کی ویڈیو، اس کے بعد جسٹس ثاقب نثار صاحب کی آڈیو، جج رانا شمیم صاحب کے بیان حلفی اور اب بیگ صاحب کے جو انکشافات ہیں، ان سب کو ملائیں سامنے تو یہ ایک بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ واضح ہو جاتی ہے کہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت عمران خان صاحب کی شکل میں پاکستان پر ہائیبرڈ نظام میں حکومت کو نہ صرف مسلط کیا گیا بلکہ اس کو چلانے کے لیے تمام تر سپورٹ ایکسٹینڈ کی گئی، اور اب جب عمران خان صاحب تمام تر سپورٹ لینے کے باوجود بھی پرفارمنس نہیں دے سکے تو اب وہ جو ہائیبرڈ سسٹم بنانے والے اور چلانے والے ہیں انہوں نے اب دیگر آپشنز پر غور کرنا شروع کر دیا ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے اپنے فاصلے بھی بڑھا لیے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اب عمران خان سے کچھ دور نظر آ رہی ہے۔ اور عمران خان صاحب کے بارے میں بیگ صاحب سے جو میری ذاتی بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا، میں نے ان سے پوچھا کہ عمران خان صاحب کیا اپنی ٹرم پوری کریں گے؟ انہوں نے کہا جی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہ اب سال کی بات نہیں ہے، یہ اب چند مہینوں کی بات ہے، اور موسٹ پروبیبلی ان کا یہ کہنا تھا کہ فروری سے آپ چیزوں کو دوسرے رخ پر جاتے ہوئے دیکھ سکیں گے اور اس کے نتائج یقینی طور پر سامنے آئیں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں اور ہمارے جو دیگر ادارے ہیں وہ ان انکشافات کی روشنی میں اب کیا آگے کا لاہ عمل بناتے ہیں، اور اسی پر آگے کا ہمارا پورا پولیٹیکل سسٹم بیس کرے گا۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔